भरोसा दुआ वफा ख्वाब मान मोहब्बत कितने नामों में सिमटे हो सिर्फ एक तुम। वो भी घर पहुंची थी। रास्ते में उसे ये एहसास होता रहा जैसे कोई उसका पीछा कर रहा है, जैसे कोई उसकी हिफाजत कर रहा है। घर आकर वो सीधा अपने कमरे में आई और फ्रेश होकर नीचे उतरी, जहां माफिया बेगम खाना बनाकर फारिग हुई थी, जबकि चचियाँ टीवी देख रही थी। उन्होंने ये तक गवारा न किया था कि उठकर काम कर देती। उनकी स्ट्रैटेजी ये थी कि भाई मुफ्ती में क्यों रहने को चाहते, आखिर रहने ही है तो काम करें। मामा जानी आज क्या बनाया है? जरी ने किचन में खड़ी अपनी माँ से पूछा था, जो अब पानी का गिलास पी रही थी। गुड़िया, आज मैंने बिरयानी बनाई है, उन्होंने प्यार से इसके माथे पर बोसा दिया था। आज कैसा दिन रहा मेरी जान का? अब ताशी उनके साथ बैठ गई थी जब उन्होंने कहा था। बहुत अच्छा, धीमी मगर मीठी सी आवाज़ गूंजी थी। दिन के जिक्र पर वो शख्स याद आया था जो साये की तरह उसका साथ रहता था। चाय बन गई है, डालकर कमरे में चलो, मैं भी आ रही हूँ, वो उसे कहती बाकी का किचन समेटने लगी थी, जबकि वो 2 कप चाय लेके चल दी, क्योंकि खाना तो तब ही लगता था जब घर के बाकी मर्द आते थे, यानी चचा और शयान साइन वगैरह। मुझे जुस्तजू इश्क है, तेरी कुर्बतों का सवाल है, मैं हूँ इश्क से ना आशना, मेरे दोस्तों का ख्याल है। वो भी कमरे में कप लाई थी और सोफे के सामने पड़ी टेबल पर रख चुकी थी। मामा अभी मौजूद नहीं थी। उसकी नज़रों में ज़रियाब आया था, उसका प्यार से समझाना, उसका बात करने का अंदाज़, आंखों में एहतराम। वो कितना प्यारा था ना। हाँ, बहुत, इतना कि ज़रताश इब्रार, जिसने कभी किसी गैर मर्द को नहीं सोचा, वो उसे सोच रही थी। वाकई वो बहुत प्यारा था। मेरा कलम है गवाह उस पर, मेरी शायरी भी दलील है, मेरी सांस है जो चल रही, तेरी चाहतों का कमाल। आजकल के दौर में जहाँ हर आँख में हवस और बात में मुफाद दिखता है, वहाँ वो कितना मुनफरिद था, सच्चा, खालिस और खरे जज्बातों का मालिक। वो मोहब्बत नहीं, इश्क करने के काबिल था। अजीब कशिश है इन दोनों की एक दूसरे में। वो मासूमियत से इश्क करने लगा था, तो वो उसके एहतराम करने के अंदाज से। मेरी निगाह से तू दूर है, दिलोजा से पर तू करीब है, ये फिराग है ना वस्ल है, तेरी शफ़क़तों का ये हाल है। अभी वो कुछ और भी सोचती कि दरवाजे के खुलने की आवाज़ ने उसे होश में पटखा था। माफिया बेगम अंदर आई थी। क्या सोच रही है गुड़िया? अपना चाय का कप पीती वो उसके साथ सोफे पर बैठ गई थी। मामा, एक सवाल पूछूं? वो खासी उलझी हुई लग रही थी। जी चंदा। मामा, मोहब्बत क्या होती है? वो कदरे बेधड़क लहजे में बोली थी, क्योंकि इन दोनों के ताल्लुकात माँ बेटी के अलावा दोस्तों जैसे भी थे। गुड़िया, मोहब्बत एक जज्बा है, एक बेधड़क जज्बा, जो कब दिल में उभरता है, किसके लिए उभरता है, हमें ना मालूम होता है, ना उस पर इख्तियार होता है। वो उसे प्यार से समझा रही थी, तुझे ज़िंदगी में क्या मिला, सिर्फ इश्क ही तो नहीं ज़िंदगी, तू ना खौफ कर इस बात का, तेरे दुश्मनों की ये चाल है। तो क्या ये जायज़ है? इसने अपने होंठों को ज़बान से तर करते हुए कहा था। दिल की जो हालत थी उसे जानना भी था। चंदा, मोहब्बत करना, उल्फत रखना सिर्फ तब जायज़ है जब उसमें खुदा की बनाई गई हदूद को ना तोड़ा जाए। जानती हो चंदा, दुनिया में जितनी कशिश एक नामहरम की बातों में है, उतनी कशिश किसी चीज़ में नहीं। वो उसे समझा रही थी कि हलाल जज्बे बाकी ही हलाल होते हैं, हराम की नमक के जज्बे तो जायज़ ही नहीं। अब उसकी ये उम्र थी कि उसे इन सब बातों से आशना करवाया जाए, उसे बताया जाए कि क्या हलाल है क्या हराम, ताकि वो हराम की तरफ राग़िब होने की बजाय हलाल की तरफ जाए। मेरी मंजिल है दूर बहुत पर, मेरी जुस्तजू को दुआम है, कोई रंज है ना मलाल है, मेरी आशिकी बेमिसाल है। मामा, मैं कुछ काम कर लूँ? बहुत काम मिला हुआ है। दिल के सवालों को जवाब मिल गए थे, लिहाजा जाना ही मुनासिब समझा था। जानती थी अगर कुछ देर और बैठी तो उनकी नज़रों के
مفہوم کو یقین کی مہر ثبت کر دیتی، لہٰذا وہ اٹھ گئی تھی، جبکہ انہوں نے بہت کچھ سوچ کر بس سر ہلا دیا تھا۔ آج کافی کام تھا پولیس اسٹیشن میں۔ وہ آج کل ایک کیس پر کام کر رہا تھا جو کہ ڈرگس مافیا کے خلاف تھا۔ ہمارے ملک کی کئی بڑی یونیورسٹیوں میں طالبات کو نشے کا عادی کیا جاتا ہے، جس میں قصوروار دشمن عناصر کے ساتھ ساتھ ہمارا بھی ہوتا ہے۔ اگر ماں باپ اپنے بچوں کے اوپر وقت کے ساتھ ساتھ نظر رکھیں تو ان کے بچے کبھی بھی اس صحبت میں نہ پڑیں۔ اللہ پاک ہمارے نوجوانوں کی خیر کرے، ہمارے ملک کے مستقبل کو ہمیشہ روشن رکھیں، آمین۔ اس نے گھڑی پر دیکھا جہاں رات کا 10 بج رہا تھا۔ اپنی چیزیں سمیٹ کے وہ اٹھا تھا۔ موبائل دیکھا تو وہاں بی جان کی کالز آئی ہوئی تھی۔ جانتا تھا وہ اپنے لیے پریشان ہوئی ہوں گی، وہ میرے لیے پریشان ہوئی ہوں گی کہ میں کہاں ہوں۔ اپنی چیزیں سمیٹ کر وہ باہر کی جانب چل دیا تھا جہاں اس کی پجارو کھڑی تھی۔ اس میں بیٹھ کے اس نے میوزک آن کیا۔ اس وقت پلیئر پر گانا لگا ہوا تھا، کوئی دل بے قابو کر گیا، کوئی عشق کا دل میں بھر گیا، آنکھوں آنکھوں میں وہ لاکھوں گلا کر گیا، اور ابا میں تو مر گیا ہوئے، شدائی مجھے کر گیا ہوئے۔ گانے کے بول اس کے دل کی عکاسی کر رہے تھے۔ ایک دلکش مسکراہٹ شیپ دکھلا کر غائب ہو گئی تھی۔ تو اب آپ کا معصوم چہرہ جب تک نہ دیکھ لوں سکون تو ملنے والا نہیں۔ چلیں، جو آپ کی مرضی۔ تصور میں اس سے مخاطب ہوتا، اب تھکن کے باوجود اس کا رخ تاشی کے گھر کی طرف تھا۔ تقریباً 8 گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد وہ پہنچا اور وہاں گھر کے باہر سناٹا تھا۔ اس نے پتہ کروا لیا تھا ان کی ہر قسم کی روٹین کا، لہٰذا اللہ کا نام لیتا وہ پچھلی طرف کود گیا تھا اور پھر پائپ کے ذریعے فیری کے کمرے تک پہنچا۔ وہاں مافیا بیگم سو چکی تھی کیونکہ وہ فجر میں اٹھ جاتی تھی۔ بیڈ پر ایک طرف وہ کروٹ کیے ہوئے تھیں تو دوسری طرف تاشی۔ وہ کھڑکی سے یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ آرام سے اندر آتا وہ دبے پاؤں اس کی طرف آیا جو تکیے کو سینے سے لگائے بچوں کی طرح سو رہی تھی۔ وہ اس کے قریب گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور پھر اس کے مکھڑے کو دیکھنے لگا جس کے چہرے پر بال بکھرے ہوئے تھے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کے ہٹائے تو یوں لگا جیسے چاند کے گر سے بادل ہٹائے ہوں۔ کبھی اس طرح میرے ہم سفر، سبھی چاہتے میرے نام کر، اگر ہو سکے تو کبھی کہیں میرے نام بھی کوئی شام کر، میرے دل کے سائے میں آ ذرا میری دھڑکنوں میں قیام کر۔ یہ جو میرے لفظوں کے پھول ہیں تیرے رستے کی یہ دھول ہیں، کبھی ان سے سن میری داستاں، کبھی ان کے ساتھ کلام کر۔ اس کے کان کے پاس سرگوشی کرتا وہ اپنا ماتھا اس کی پیشانی سے ٹکا کر اپنے ہار کا اعتراف کر گیا تھا۔ ہاں، وہ اعتراف کر گیا تھا۔ فیری، آج میں ہار گیا ہوں، تم نے مجھے تسخیر کر لیا ہے اور زریاب حیدر خان کو یہ ہار دل و جاں سے قبول ہے۔ اس کے ماتھے سے اپنے لبوں کو مس کرتا وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا اور پھر ایک آخری نظر اس پر ڈالتا وہ جہاں سے آیا تھا وہاں ہی چل دیا۔